लहद में वो सूरत दिखाई गई है, लहद में वो सूरत दिखाई गई है, मेरी सोई किस्मत जगाई गई। वहाँ थी फिदा मिस्र में एक जुलेखा, वहाँ थी फिदा मिस्र में एक जुलेखा, यहाँ सदके सारी खुदाई गई। वहाँ थी फिदा मिस्र में एक जुलेखा, यहाँ सारे सदके खुदाई गई है। और मेरे मगफिरत की सनद क्या ये कम है, मेरी मगफिरत की सनद क्या ये कम है, तेरे दर से मैयत उठाई गई। लहद से फिर से फरमाते हैं, लहद से नसीर अब चलो तुम भी उठ कर। लहद से नसीर, ये इतना लंबा सफर, वो आलम अरवा से माँ के पेट में, फिर माँ के पेट से आलम दुनिया में, फिर कब्र में, तो अगर उठाना ही था तो इतना सफ़र क्यों तय कराया। तो फरमाया तुम्हें यहाँ से गुजार कर किसी को दिखाना था, इसलिए ये सारे मराइल तय कराए। फरमाया लहद से नसीर अब चलो तुम भी उठ कर, उन्हें देखने को खुदाई गई, उन्हें देखने को खुदाई गई है। लहद में वो सूरत दिखाई गई है, मेरी सोई किस्मत जगाई गई। लायक सदस्यत व एहतराम तकरीम मोहतरम शब्बीर साहब, जिन्होंने अपने घर के अंदर हुज़ूर अलैहिस्सलाम के ज़िक्र पाक की इस खूबसूरत महफिल का एहतमाम किया। हमारे इंतहाई मोहतरम खलीफा आशिक साहब आप तशरीफ़ फरमा हैं, मोहतरम जनाब मोहम्मद बूटा साहब और इनके अहबाब सारे तशरीफ़ फरमा हैं। कुरान मजीद की जो है करीमा मैंने तिलावत की, उसमें अल्लाह ताला ने अपने वलियों की अज़मत को बयान किया। और रब का वली होना कोई छोटी बात नहीं है। आपका दोस्त हो ना, आपका, तो कोई उसकी तरफ मैली आंख भी देखे तो आप उसको कहते हैं जरा संभल कर, इसकी मेरे साथ दोस्ती है, इसका मेरे साथ ताल्लुक है, इसकी मेरे साथ मोहब्बत है। जिसे रब अपना दोस्त कह रहा है उसकी मर्तबा और मकाम का आलम क्या होगा। हदीस कुदसी के अंदर आता है, हुज़ूर सल्लल्लाहु ने फरमाया कि मेरा रब फरमाता है, मन आदली वलियन फ़क़द आज़नतुहु बिल हर्ब, जो मेरे किसी वली से दुश्मनी करता है मैं रब उससे ऐलान जंग करता हूँ। और सूफिया किराम फरमाते हैं, रब के ऐलान जंग का मकसद ये है कि जब भी वलियों का बेअदब दुनिया से जाता है, रब दौलत ईमान उससे छीन लेता है। एक मजदूब अल्लाह का वली रास्ते से गुजर रहा है, तो एक आशिक अपनी माशूका को लेकर वो भी गली से गुजर रहा है। बरसात का मौसम है, कीचड़ है। उस अल्लाह के वली ने खड़ाएं पहनी हुई हैं, फटा हुआ लिबास है, पानी के अंदर पाँव लगा, छींटे उड़े, उसकी महबूबा पे पड़ गए, उसके कपड़े गंदे हो गए, मट्टी लग गई, कीचड़ लग गया। उसने अपने आशिक की तरफ देखा, उसने देखा कि मेरी महबूबा के ऊपर इसने जो है वो कीचड़ उछाला है, इसके कपड़े गंदे किए हैं। उसने सोचा भी नहीं, समझा भी नहीं, देखा भी नहीं, बगैर सोचे समझे उसके चेहरे पर थप्पड़ दे मारा। उसके चेहरे पर थप्पड़ जब मारा तो फकीर ने तो कुछ नहीं कहा, तो चल दिया। वो अपनी महबूबा को लेकर अपने काम चल पड़ा। इत्तेफाक से उसने बाला खाने में जाना था, वो जब सीढ़ियाँ चढ़ रहा था तो पाँव फिसला, गर्दन टूट गई, मर गया। किसी ने कहा ये हंसता बसता चलता फिरता नौजवान, इसको हो क्या गया है कि अचानक इसकी मौत हो गई है। तो उसकी माशूका कहने लगी, लगता है इसको उस बाबे ने बद्दुआ दी है, इसको किसी की बद्दुआ लग गई है, इसको किसी की आ लग गई है। उन्होंने कहा वो बाबा देखे तो सही, जो इस नौजवान खूबसूरत इसकी मौत का सबब बना है, उसको पकड़ लिया उन्होंने लोगों ने कि तू बंदे को बदवा दे के मार के आ गया है। उसने कहा जी मैं रब के इज्जत और जलाल की कसम उठाता हूँ, मैंने मुंह से एक लफ्ज भी नहीं निकाला, मैंने कोई बद्दुआ नहीं दी। उन्होंने कहा फिर तूने बद्दुआ नहीं दी तो हमें ये मामला समझा कि ये ठीक ठाक जा रहे थे और अचानक इसका पाँव फिसला और मर गया। फरमाया कि अगर मुझसे पूछना चाहते हो कि उसके साथ हुआ क्या है तो फिर सुनो।
کہ یہ اپنی معشوقہ کو لے کر اس کو اس سے محبت تھی, اس سے پیار تھا, یہ اس کو لے کر اپنی منزل کی طرف جا رہا تھا. میرے قدموں سے اڑنے والے چھینٹے اس کے کپڑوں پر پڑے, اس کے کپڑے گندے ہو گئے. تو اس کو غصہ آ گیا کہ میری محبوبہ کے کپڑے اس نے گندے کر دیے ہیں. اس نے میرے منہ پر تھپڑ مارا, میں نے تو جواب میں کچھ نہیں کیا. لیکن یہ اگر کسی سے پیار کرتا تھا تو مجھ سے بھی تو کوئی پیار کرنے والا نہیں. اگر یہ کسی سے محبت کرتا تھا تو ہم بھی تو کسی کے محبوب ہیں نا. اگر اس کے چاہنے والے ہیں تو ہمارا بھی کوئی چاہنے والا ہے. انہوں نے کہا پھر کیا ہوا؟ کہا اس کے چاہنے والا جو کچھ کر سکتا تھا اس نے کیا ہے, جو ہمارا چاہنے والا کر سکتا تھا وہ اس نے کیا. ان اللہ کے ولیوں کے ساتھ ان کا ادب اور ان کے ساتھ محبت, یہی رشتہ ہونا چاہیے. اس سے بڑھ کر کوئی رشتہ نہیں. حضرت شیخ سعدی فرماتے ہیں قرآن نے کہا کہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون, نہ یہ ڈر رکھتے ہیں نہ یہ غمگین ہوتے ہیں. ایک اللہ کے ولی کو شیخ سعدی فرماتے ہیں میں نے دیکھا کہ شیر پر سواری کر رہا ہے, ہاتھ کے اندر اژدہا پکڑا ہوا ہے اور اسے اژدہا کی چابک بنائی ہے, شیر کو مار رہا ہے اور بھگا رہا ہے. شیخ سعدی فرماتے ہیں میں نے اسے پوچھا دونوں دشمن شیر کے آگے جائیں تو وہ کھا جاتا ہے, اژدہا کے منہ کے آگے جائیں تو یہ کھا جاتا ہے. تو نے ایک کے اوپر سواری کی ہے, دوسرے کے منہ پہ ہاتھ رکھا ہوا ہے, ہاتھ منہ میں ڈال کے چابک بنا کے مار رہا ہے. فرمایا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ رب کا قرآن کہتا ہے لا خوف علیہم ولا هم یحزنون, کہ یہ کسی سے نہ ڈرتے ہیں نہ غم کھاتے ہیں. فرمایا جس دن سے ہم نے رب سے ڈرنا شروع کیا ہے رب کی مخلوق ہم سے ڈرتی ہے. لیکن یہ اللہ کے جو ولی ہوتے ہیں, یہ جو کامل اللہ کا ولی ہوتا ہے وہ اپنا آپ چھپاتا ہے, وہ اپنا آپ ظاہر نہیں ہونے دیتا. حضرت خضر علیہ السلام, محمود غزنوی ایک بادشاہ گزرا ہے, اس کو طلب ہوئی کہ خضر علیہ السلام کا دیدار کرے. اس کے دل کے اندر طلب خواہش پیدا ہوئی کہ خضر علیہ السلام کا دیدار کرنا چاہیے. یہ کہنے لگا, اپنی مجلس کے اندر بیٹھا ہوا اعلان کر دیا, کہنے لگا کوئی ہے جو مجھے خضر علیہ السلام کی زیارت کروا سکتا ہے؟ تو ایک بابا کھڑا ہو گیا, اس نے کہا میں خضر علیہ السلام کی زیارت کرا سکتا ہوں. اس نے کہا بابا تیرا خرچہ کیا ہوگا؟ ظاہر بات ہے مولوی کو تقریر کے لیے بلایا, پوچھتے ہیں جناب کھانا آپ نے کیا کھانا ہے, خرچہ آپ کا کیا ہوگا, پیسے آپ کیا لیں گے. نعت خان کو بلا, مزاج ہے نا بہارے کی خدمت کرنی چاہیے, ظاہر بات ہے وہ بھی وقت دے کے آتا ہے. بہرحال پوچھا کہ بابا جی آپ کا خرچہ کیا ہے جو خضر علیہ السلام جو زیارت جو کرانی ہے؟ فرمایا میرا خرچہ یہ ہے کہ ایک وظیفہ پڑھنا پڑے گا. خضر علیہ السلام کی زیارت تب ہوگی, چاہے تو خود پڑھ لے, خود زیارت کر لے, اگر خود نہیں پڑھ سکتا تو وظیفہ میں پڑھ لوں گا, لیکن یہ خرچہ دینا پڑے گا. انہوں نے کہا خرچہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی یہ 1 سال تک کا وظیفہ ہے, 1 سال میں وظیفہ کروں گا تو 1 سال کا کھانا پینا راشن شاشن میرے گھر بھیج دے. او 6 مہینے گزرے, بادشاہ نے بلایا, اس نے کہا وظیفہ کیا ہے, مجھے تو خضر علیہ السلام کی زیارت کوئی نہیں ہوئی. انہوں نے کہا بادشاہ سلامت کیا کریں, وظیفہ کیا ہے, کوئی زبر زہر اوپر نیچے ہو گئی ہے, اس لیے وظیفہ گڑبڑ ہو گیا ہے, تو زیارت آپ کو اس لیے نہیں ہو سکی, 6 مہینے کا اور ڈلوائیں پھر کوئی سوچتے ہیں. بادشاہ نے کہا تو چنگا بندہ ہے کہ تو نے جناب 6 مہینے کا خرچہ بھی مجھ سے لیا اور خضر علیہ السلام کی زیارت بھی نہیں کرائی. انہوں نے کہا یہ چلے, ساتھ ہی ایاز بیٹھا ہوا تھا, اس کا محمود غزنوی کا چہیتا وزیر. اس نے کہا کوئی نہیں جی بادشاہ سلامت, غریب آدمی ہے, 6 مہینے کو اور دے دیں, کرا دے گا زیارت. 6 مہینے کے لیے اور دے دیا, وہ پھر وظیفہ کرتا رہا. سال کے بعد بابے کو بلایا, حالت پھر وہی. انہوں نے کہا خضر, کہنے لگا کون خضر, تو کس کی زیارت, چھوڑ یار. انہوں نے کہا نہیں میں نے تو تجھے اس لیے دیا تھا. اس نے کہا تھا میں غریب آدمی تھا, خرچہ کوئی نہیں تھا اور کوئی حال بھی نہیں نکل رہا تھا, تو دنیا کو ٹھگتا ہے, میں نے تجھے ٹھگ لیا. انہوں نے کہا نہیں اب تو تجھے معافی نہیں ملے گی. یا وزیروں سے پوچھا بھائی اس کے ساتھ کیا کیے, جیسے بادشاہ کے ساتھ دھوکے بازی کی ہے, دغے بازی کی ہے. آپ کبھی سوچے نا, تصوف صوفیاء یہ چیز بتاتے ہیں, عاشق صاحب یہ چیز بتاتے ہیں کہ لوگوں کے ساتھ دغے بازی کرنے والے کا اگر یہ انجام ہے تو ہم تو اپنے رب کے ساتھ روزانہ دغے بازی کرتے ہیں. اس کے ساتھ وعدہ کیا کر کے آئے تھے, دغے بازی کرتے. اس نے کہا کہ تو نے جو ہے وہ یہ جرم کیا ہے, میں اپنے وزراء سے مشورہ کرتا ہوں, تیرا کیا ہونا چاہیے, حل کیا ہونا چاہیے. مشورہ ہونے لگا, ایک سے پوچھا وزیر سے, وہ کہنے لگا اس کو جو ہے وہ کاٹ کے پھینک دو, سر قلم کر دو, چھری پھیر دو. انہوں نے کہا اچھا چلو ٹھیک ہے. بابا ایک اور بیٹھا ہوا تھا مجلس میں, وہ اٹھ کر کھڑا ہو کر کہنے لگا کہ یہ ٹھیک کہتا ہے, اس نے جو کہا ہے ٹھیک کہا ہے,
यही होना चाहिए, इसको काट कर फेंक देना चाहिए। उसने कहा भैया ठीक है। दूसरे से पूछा, उसने कहा जी इसको इस तरह करें कि इसको कुत्तों के आगे डाल दें, मार के कुत्तों के आगे डाल दें, कुत्ते खा जाएं इसको। वो बाबा फिर खड़ा हो गया जिसने पहले कहा था कि जी इसको काट दें। वो कहने लगा जी ये ठीक कहता है। महमूद गजनवी बड़ा हैरान हुआ, पहले ने कहा उसकी भी कहता है ठीक कहता है, ये दूसरा कह रहा है। तो अयाज से पूछा, अयाज तू क्या कहता है, इसके साथ क्या किया जाए? कहने लगा जनाब आप बादशाह लोग हैं, आपके अगर 1 साल की बात है 10 साल भी इसको दे दे क्या होगा, आपके खजाने में कौन सी कमी आएगी? गरीब बंदा था, इसका खर्चा चल गया, छोड़े आप क्या करेंगे इसके साथ इंतकाम लेकर? अच्छा बाबा फिर खड़ा हो गया, उसने कहा जी ये भी ठीक कहता है। उन्होंने कहा तू जिधर की आवाज आती है तू उधर चला जाता है। वो पहला कहता है ज़बह करें, तू कहता कर दो। दूसरे ने कहा कुत्तों के आगे फेंके, तू कहता फेंक दो, ठीक कहते हैं वो भी। अब तीसरा अय्याज ने कहा, तू कहता है ये भी ठीक कहता है। उन्होंने कहा उसका हिसाब बाद में करूंगा, तू आगे आ, तेरे साथ हिसाब किताब करे ना। वो बाबे को आगे बुला लिया। बाबे ने कहा असल में मसला ये है कि हर बंदा अपनी सिफ्त पर जाता है, हर चीज अपनी असल की तरफ लौटती है, उसके किरदार से उसकी असल का पता चलता है। फरमाया तूने जो वजीर रखे हुए हैं तूने सोच समझ कर नहीं रखे, तूने जो मिला उसको वजीर बना दिया। वो जो पहला कह रहा था ना कि इसको ज़बह करके फेंक दे, इसका बाबा कसाईयों का काम करता था, क्योंकि बड़ों का काम ही ये था, मशवरा भी ये दे रहा है। उसने कहा दूसरा जिसने कहा था कुत्तों के आगे फेंक दें, इसके बाप दादा कुत्तों की लड़ाइयां करवाते रहे, तो ये कुत्तों की बात करता है। और फरमाया जहां तक रही अयाज की बात, तो अयाज सैयद है, इसका बाबा अली है, ये पहले भी माफ करते आए हैं, अयाज ने आज भी बात माफ करने की है। महमूद गजनवी ने तवज्जो से छोड़ दिया, अयाज के कदमों में हाथ रखा, कहा सैयद होकर चुप बैठे हो, बताया भी नहीं है। फरमाया बस। और रही बात, उन्होंने कहा अयाज देखने लगा उस बाबे की तरफ। अयाज ने कहा बाबा अगर तूने मेरा पर्दा नहीं रहने दिया तो अब तेरा भी नहीं रहेगा। उसने कहा महमूद गजनवी इतने साल से इंतजार कर रहा था कि खिजर देखना है, वो जो कह रहा था ना ठीक है ठीक है ठीक है, यही खिजर है।